अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान एक नई स्टोरी के साथ हाजिर खिदमत है। एक पाकिस्तानी कंपनी ने इलेक्ट्रिक रक्षा बनाया है जो कि घर की इलेक्ट्रिक सॉकेट पर 5 घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। उसके बाद ये 100 किलोमीटर का फासला तय कर सकता है। इसकी मैक्सिमम स्पीड 90 किलोमीटर पर आवर है और ये 400 किलो वजन उठा सकता है, यानी मेरे जैसे 4 अफराद, जबकि मुझसे पतले 5 अफराद भी इसमें बासानी ट्रैवल कर सकते हैं। इसका फ्यूल बहुत सस्ता पड़ता है, यानी ये आम एलपीजी या पेट्रोल वाले रक्शे से 5 गुना सस्ता है। वो रक्षा 1 किलोमीटर 7.5 रुपये में करता है, जबकि ये रक्षा सिर्फ 1.5 रुपये की बिजली इस्तेमाल करके 1 किलोमीटर ट्रैवल कर सकता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि पंजाब के कवानीन के मुताबिक इसे पंजाब में रजिस्टर नहीं करवाया जा सकता और उसकी छोटी सी कानूनी पेचीदगी को बहाना बनाकर अब तक इस अहम प्रोडक्ट को रजिस्टर करने से रोका जा रहा है। पंजाब का मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 और मोटर व्हीकल रूल्स 1969 में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और स्पेशली रक्षास के लिए जो कि इलेक्ट्रिक हों कोई गुंजाइश नहीं है। ऑब्वियसली उस ज़माने में थी नहीं, तो इस बहाने को लेकर एक्साइज डिपार्टमेंट इसको रजिस्टर नहीं कर रहा। इसकी फाइल बनाकर पंजाब काबीना को भेजी गई, जिसने 18 नवंबर सन 2022 को इस लॉ को अमेंड करने की मंजूरी दी। अब ये लॉ पार्लियामेंट में यानी सूबाई असम्बली में जाएगा पंजाब की। वहाँ पर कब जाकर इसकी बारी आती है, कब डिबेट होकर लॉ में चेंजिंग होगी, तो उसके बाद जाकर इस रक्शे को रजिस्टर किया जा सकेगा। एक ऐसी सवारी जो ना सिर्फ आवाम के लिए सस्ती होगी बल्कि माहौल दोस्त भी होगी। और लाहौर जैसा शहर जो दुनिया के पोल्यूटेड तरीन शहरों में आजकल शुमार हो रहा है, क्योंकि हमारे किसान फसलों को काटने के बाद उनके जो रेजिडुअल्स होते हैं, जो बकिया घास फूस होती है, उसको आग लगा देते हैं। हमारे वाले पंजाब में भी और इंडियन पंजाब में भी, तो वो सारा धुआं एटमॉस्फेयर में जाकर रुकता है और वो फिर हम लोग इनहेल करने पर मजबूर होते हैं। यही वजह है कि लाहौर उधर दिल्ली दुनिया के पोल्यूटेड तरीन शहर होते हैं नवंबर दिसंबर के अंदर। लेकिन हम लोगों ने इस पोल्यूशन को कम करने की एक बड़ी वजह रिक्शास को इलेक्ट्रिक पर कन्वर्ट करने से रोका हुआ है। उम्मीद करते हैं कि परवेज इलाही की हुकूमत फौरी तौर पर इस कानून को मंजूर करेगी और इसकी रजिस्ट्रेशन की इजाज़त देगी, क्योंकि ये वक्त की अहम ज़रूरत है। अब अगर हम इंडिया में चले जाएं, तो इंडिया में इस वक्त जो इलेक्ट्रिक रिक्शास हैं उनकी तादाद 20 लाख से तजावुज़ कर गई है। हमारे यहाँ आम रक्शे जो हैं वो 10 लाख हैं और उन्हें बनाने वाले 45 इदारे हैं। वहाँ पर सिर्फ इलेक्ट्रिक रिक्शा जो है उनकी तादाद 20 लाख से तजावज़ कर चुकी है। जो गुज़िश्ता मालियाती साल था उसके इब्तदाई 9 माह के अंदर मार्च सन 2022 तक 4.5 लाख इलेक्ट्रिक रिक्शे इंडिया में नए रजिस्टर हुए थे और हर रोज़ 15,000 से ज़्यादा रिक्शा रजिस्टर हो रहा है, जबकि हमारे यहाँ बिल्कुल उल्टी गंगा बह रही है। एक हम रेवेन्यू का बहुत बड़ा सोर्स मिस कर रहे हैं कि ये रिक्शे रजिस्टर होंगे तो हुकूमत को रेवेन्यू मिलेगा टैक्सेस की मांग में। सस्ती सवारी और पोल्यूशन कंट्रोल करना उसके अलावा है। इसी के साथ साथ पैरेलल एक और ऑप्शन हुकूमत भूली हुई है। लोडर रिक्शे पूरे पाकिस्तान में चल रहे हैं। 2 लाख से 5 लाख तादाद हो चुकी है उनकी, लेकिन वो लोडर रिक्शे भी इसी तरह की कानूनी मुश्काफी की वजह से रजिस्टर नहीं हो रहे, क्योंकि ना तो वो वैन की कैटेगरी में आते हैं और रक्षा जो है उसको लोडिंग के लिए अलाउ ही नहीं किया गया कानून में। अब वो 2 लाख से 5 लाख रक्शे पाकिस्तान की सड़कों पे कामयाबी से चल रहे हैं। उनका किराया आम वैन्स की, मिनी वैन्स की पिकअप की निस्बत कम है, लेकिन उनको रजिस्टर नहीं किया जा रहा क्योंकि पिकअप माफिया उनकी रजिस्ट्रेशन में बहुत बड़ी रुकावट है। 300 सीसी का लोडर रिक्शा बहुत कामयाब चल रहा है। अब उसके लिए भी हुकूमत को सोचना चाहिए कि अगर
ان 5 لاکھ رکشوں کو ہی رجسٹر کر لیا جاتا ہے کہ جو کہ لوڈر ہیں، سڑک پر چل رہے ہیں، تو ان سے 10 ارب روپے تک کا ریونیو کلیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ کوئی انہونی نہیں ہے۔ اسی طرح ان لوڈر رکشوں کے ذریعے آپ ایک نئی انڈسٹری کو فروغ دے سکتے ہیں، اور جو 13 مینوفیکچرنگ پلانٹس ہیں ان میں روزگار کے مواقع بڑھا سکتے ہیں۔ اس وقت 13 کمپنیاں ان لوڈر رکشوں کو بنا رہی ہیں۔ اس کے اندر سیفٹی فیچرز ایڈ کیے جا سکتے ہیں۔ کچھ اختلافات ہیں تو پاکستان کی بڑی انجینئرنگ جو یونیورسٹیز ہیں ان سے مل کر ان کے اندر کچھ سیفٹی کی پریکاشنز یا اور چیزیں جو کم ہیں وہ بھی ایڈ کی جا سکتی ہیں، کیونکہ یہ 5 لاکھ لوگوں کے نہیں، ان کے اوپر ڈپینڈنٹ ہر گھر کے 6 فرد کو سوچیں تو یہ 30 لاکھ افراد کے روزگار کا معاملہ ہے۔ تو آپ یہاں سے سوچ لیجئے، دیکھ لیجئے کہ ہم لوگ اپنی معیشت کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، کس قدر بڑے آپشنز ہمارے پاس موجود ہیں، ریونیو کے سورس موجود ہیں، پولوشن کا مقابلہ موجود ہے، لوگوں کو سستی سواری دینے کا آپشن موجود ہے، لیکن ہم کچھ نہیں کر رہے۔ اب الیکٹرک رکشوں کا ہم رو رہے ہیں، دنیا تو الیکٹرک ٹرکوں پہ جا چکی ہے۔ دنیا کی سب سے پہلے الیکٹرک کار بنانے والی کمپنی ٹیسلا نے اب ایک الیکٹرک ٹرک بھی بنایا ہے جس کا نام ہے سیمی۔ اب یہ الیکٹرک ٹرک ایک چارجنگ میں 800 کلومیٹر تک جا سکتا ہے، یعنی لاہور سے چلے تو یہ سکر تک، بلکہ اس کے آگے تک بغیر چارجنگ کے ٹریول کر سکتا ہے۔ اتنا تو کوئی عام ٹرک نہیں جا سکتا، بے شک اپنے پورے ٹینکس اس نے فیول سے بھرے ہوں۔ اب یہ نہ صرف 800 کلومیٹر تک جا سکتا ہے بلکہ 37 ٹن وزن بھی اٹھا سکتا ہے۔ تھوڑا وزن نہیں ہوتا، 37,000 کلو۔ اور یہ کمپنی اگلے 1 سال کے اندر 50,000 ٹرکس بنانے کا پلان رکھتی ہے۔ دنیا کہاں پہنچ گئی ہے؟ ٹرک الیکٹرک ہو گئے ہیں، اور ہم لوگ آج بھی اسی گو بگو کی کیفیت میں ہیں کہ الیکٹرک رکشہ ہم نے رجسٹر کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ ابھی تو الیکٹرک گاڑیاں وہ مومنٹم پاکستان میں نہیں پکڑ پائیں، کیونکہ وہ ٹیکنالوجی یہاں ٹرانسفر نہیں ہوئی، وہ امپورٹ ہوتی ہے، کچھ کاسٹنگ کے مسائل آ جاتے ہیں، پھر ان کے بھی یہاں رجسٹریشن کے مسائل ہیں۔ اسلام آباد میں ہوتی ہے تو پنجاب میں مشکل ہوتی ہے، سندھ میں ہوتی ہے تو بلوچستان میں ایشوز آ رہے ہیں، کے پیز میں آ رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہماری حکومتوں کو دیکھنی چاہیے۔ اگر ہم نے 21ویں صدی میں آگے بڑھنا ہے، اگر ہم نے اپنی معیشت کو مستحکم کرنا ہے، اگر ہم نے پیٹرول ڈیزل کی امپورٹ گھٹانی ہے جو 23 ارب ڈالر سالانہ ہے، تو ہمیں فوری طور پر اپنی تمام گاڑیوں کو، ٹرکوں کو، رکشوں کو آہستہ آہستہ الیکٹرک پہ شفٹ کرنا ہوگا۔ ہاں، یہ پاسبل نہیں ہے کہ جو موجودہ انجن ہے اسی کو الیکٹرک پہ شفٹ کیا جائے۔ ہمیں انجن کی جگہ پر پورا ایک نیا نظام لگانا پڑتا ہے، اس کے لیے علیحدہ اسمبلی لائن ہوتی ہے، لیکن ایک دفعہ وہ سیٹ اپ ہو جائے تو بآسانی یہ کام پاکستان میں کیا جا سکتا ہے۔ اور جو صرف ٹرانسپورٹ کا شعبہ ہے، اس کے اندر جو ہم پیٹرولیم پروڈکٹس سال کے استعمال کرتے ہیں وہ تقریباً 6 سے 7 ارب ڈالرز کی ہیں۔ ہم ان کو کیسے گھٹا سکتے ہیں؟ ہوا سے بجلی پیدا کر کے، سورج سے بجلی پیدا کر کے، نیوکلیر سے بجلی حاصل کر کے، پانی سے بجلی حاصل کر کے۔ ان ذرائع سے ہم سستے بجلی پیدا کر کے اپنی گاڑیوں کو، بسوں کو، رکشوں کو، ٹرکوں کو چارج کریں تو ہر سال 6 سے 7 ارب ڈالرز کی بچت ممکن ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ مجھے امید ہے آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔